बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कल के वाक़े पर पूरी कौम सोगवार है और मेरा दिल भी बहुत परेशान है, क्योंकि मुझे समझ नहीं आया कि इतना बड़ा सिक्योरिटी लैप्स कैसे हो गया। क्योंकि वो इलाका जो कि प्रोटेक्टेड था, पुलिस लाइन के अंदर जो मस्जिद थी उसमें धमाका होना एक हमारे लिए लम्हे फ़िक्री है कि हमारे इंटेलिजेंस इदारों और हमारी इस्टेब्लिशमेंट को ये समझ नहीं हो रही कि हम क्या करें, क्योंकि हमारा इंटेलिजेंस नेटवर्क बिल्कुल टोटली फेल हो गया है इस मसले पे। क्योंकि जब से 8 महीने हो गए हैं, हर वक्त ये इंटेलिजेंस अदारे और हमारी इस्टेब्लिशमेंट सिर्फ अपोटर हुकूमत को बचाने पे लगी हुई थी। ये सबको नज़र आ रहा था कि मुल्क बहुत ही नाजुक सूरत हाल में दाखिल हो रहा है। क्योंकि 8 महीने से एक बंदा मुराद सईद है, वो बार बार चीख के कह रहा था कि स्वात में दहशतगर्द वापस आ गए हैं, और उसके बाद वो इक्का दुक्का वाक़या शुरू हो गए थे। पीटीआई के एमएनए पीटीआई पे एमपीए पे हमले होने शुरू हो गए। ताजरों को बत्ते की पर्चियाँ मिलना शुरू हो गई, और ये सब कुछ हो रहा था। हमारी इंटेलिजेंस एजेंसियाँ सोई हुई थी। वो क्यों सोई हुई थी मुझे नहीं पता, क्योंकि ये एक रजीम चेंज ऑपरेशन का ये हिस्सा थे। क्योंकि मैं आपको वो बात कर रहा हूँ जो कि आपको याद होगी कि अंकल साम जो है ना, वो फाटा के एरिए का फ़ज़ाई जायज़ा लेके गया था, फिर आज़ाद कश्मीर भी गया था। उस वक्त से मेरा दिल जो है ना धड़क रहा था, क्योंकि केपी एक लॉन्चिंग पैड बनाने का फ़ैसला हो चुका था जो बाजवा ने कर दिया था। क्योंकि रजीम चेंज ऑपरेशन का मकसद ही यही था कि लॉन्चिंग पैड फिर केपी में बनाया जाए और दहशतगर्दी के नाम पर डॉलर कमाए जाएं। और हमारी इंटेलिजेंस एजेंसियाँ मुबे वतन होते हुए भी उन्होंने ये लैप्स किया। वो क्यों किया मुझे नहीं पता। ये क्यों? क्योंकि आज तालिबान का मैं देख रहा था कि उनके किसी नुमाइंदे ने कहा कि जी हमने ये नहीं किया। इसका मकसद है कि अंदर से कोई बंदा हुआ जो कि बिका हुआ था या क्या हुआ था, आई डोंट नो। लेकिन ये हमारी इंटेलिजेंस को चाहिए कि अब खोज लगाएंगे ये कैसे हो गया है। क्योंकि हुकूमत का जो मकसद था वो अपने मकसद में आस्ता आस्ता कामयाब हो रहे हैं। उन्होंने आने का मकसद था अपनी दौलत को बचाना, वो बचा लिया। उनका आने का मकसद था मुल्क को तबाह करना, उन्होंने कर दिया तबाह। अकानवी तौर पर तबाह कर दिया है मुल्क को। इस नेज तक पहुँचाना कि अब एपीएस के बाद सबसे बड़ा धमाका हुआ है, और वो धमाका ये ज़ाहिर कर रहा है नवाज शरीफ की हुकूमत हो तब भी बड़े बड़े धमाके होते हैं। अब शहबाज शरीफ की हुकूमत में भी बहुत बड़ा धमाका हो गया है। 95 पीपल जो हैं वो शहीद हो गए हैं, और बाकी जो है 180 150 ज़ख्मी हैं। ये कौन ज़िम्मेदार है? ये लोग ज़िम्मेदार है जो पाकिस्तान को बेचने के लिए तैयार रहते हैं हर वक्त, जो पाकिस्तान को लूटने के लिए तैयार रहते हैं, जो पाकिस्तान की खारजा पॉलिसी, पाकिस्तान की सलामती को बेचने के लिए तैयार रहते हैं। उनके साथ जर्नल कुछ मिल जाते हैं। जो जर्नल ने किरदार अदा किया 8 महीने में, वो आपके सामने है। बाजवा तो चला गया, लेकिन मैं बार बार 1 महीने से कह रहा था कि आसिम मुनीर को कि 1 हफ्ते के अंदर अंदर आप ये रजीम चेंज ऑपरेशन राइट वे रिवर्स करें। लेकिन वो उसकी तस्वीर जो कल मैंने देखी है, मुझे शर्म आ रहा था कि वो एक हारा हुआ सिपा सलार लग रहा था। उसके हाथ में कुछ नज़र नहीं आ रहा था। इसका मकसद है कि बाजवा के जो करिंदे उसके अराउंड हैं, उन्होंने इस मुल्क को यहाँ तक पहुँचा दिया है। अभी तक उसको समझ नहीं आ रही, अभी तक वो उनको चेंज नहीं कर रहा, अभी तक वो अड़ा हुआ है। क्यों अड़ा हुआ है ये आप नहीं जानते। वो या तो नालायक है, या उसकी में काबिलियत नहीं है, या उसमें विल पावर नहीं है। तो इसलिए ये लम्हे फ़िक्रिया पाकिस्तान के लिए, और पाकिस्तान की सियासी सूरत हाल दिन ब दिन जो है वो बदतर से बदतर हो रही है। लेकिन ये है कि इसलिए बदतर हो रही है कि उनके अपने बंदे एमएनए एमपीए सेनेटर जो है वो हुकूमत पे तनकीद कर रहे हैं। आज मुजाहिद हुसैन ने जो कुछ कहा वो भी सुन लें, रज़ा रब्बानी ने कहा जो वो भी सुन लें, नवाज़ खोखर जो कुछ कह रहा है वो भी सुन लें, अतजाज़ हसन जो कह रहा है वो भी सुन लें। तो अब आपकी जो है पॉलिटिकल सिचुएशन इन पाकिस्तान वेरी डेंजरस राइट नो। एवरीबॉडी इज़ फाइट टू ईच अदर। इससे मसला हल नहीं होगा। अब आसिम मुनीर को चाहिए कि इन सबको बिठाए और मुल्क पूरे में इलेक्शन का ऐलान कर दिया जाए और डेट दी जाए। और दूसरा सबसे बड़ी बात यह है कि जो तोशा खाना जो इस्टेब्लिशमेंट और कैबिनेट डिवीज़न
آپ کو کوئی توشہ خانے کا ریکارڈ نہیں دے رہی، وہ عمران خان پہ فرد جرم عائد کرنے جا رہی ہے، وہ کس بیس پہ عائد کرنے جا رہی ہے؟ یہ پوچھنا چاہیے ججز کو، یہ پوچھنا چاہیے چیف جسٹس آف پاکستان کو، لیکن یہ کہ عمران خان کے آگے بس وہ عمران خان 8 مہینے سے اس کے پیچھے پڑے ہوئے ہیں، اس کی پارٹی کے پیچھے پڑے ہوئے ہیں، اس کے بندوں کو ننگا کیا جا رہا ہے، اس کے بندوں کو ذلیل کیا جا رہا ہے، ایک کو پکڑتے ہیں، دوسرے کو پکڑتے ہیں، تیسرے کو پکڑتے ہیں، ننگا کرتے ہیں۔ ایسے ملک نہیں چلتے۔ اور اب آپ کی اکانومی سچویشن آپ کو پتہ ہے وہ ڈیفالٹ ہو چکی ہے، آپ کو پتہ ہے جو ڈالر 255 کے 5-6 دن پہلے $25 بڑھایا تھا وہ 275 پہ چلا گیا، تو اب یہ ڈے بائی ڈے 500 تک چلا جائے گا، تو ملک کا کیا حال ہوگا؟ ملک کے قرضوں کا کیا حال ہوگا؟ ملک کے قرضوں جو $1 بڑھتا ہے تو اربوں کے حساب سے قرضے اوپر ہو جاتے ہیں۔ تو میرے لیے یہ بڑا عجیب سا لگ رہا ہے۔ میں باہر بیٹھا ہوں لیکن میں دیکھ رہا ہوں کہ پاکستان کی صورتحال نہایت ہی نازک ہے، لیکن کسی کو کوئی فکر نہیں ہے، کسی کو کوئی فکر نہیں ہے، نہ ججز کو فکر ہے، نہ چیف جسٹس کو فکر ہے، نہ ہماری اسٹیبلشمنٹ کو فکر ہے، کوئی ملک میں کوئی فکر نہیں۔ کل 95 بندے شہید ہو گئے ہیں، کوئی کسی کو فکر نہیں، نہ کے پی کی فکر ہے۔ میں بار بار کریں گے بغاوت ہو جائے گی اس ملک میں، اس ملک کا جو سلامتی ہے وہ خطرے میں پڑ جائے گی، لیکن کوئی سنتا ہی نہیں ہے، کوئی پتہ ہی نہیں ہے کیا ہو رہا ہے کیا نہیں ہے۔ لوگوں کو ڈیسیجن میکر جو ہے ڈیسیجن کریں، لوگوں کو نظر آئے کہ ملک میں اسٹیبلٹی آ رہی ہے، ملک میں دہشت گردی کو روکنے کے لیے کوئی اقدام ہو رہے ہیں۔ انٹیلیجنس فیل ہو گئی ہے، وہ آپ کے سامنے ہے، پروٹیکٹڈ ایریا ہے جو کہ سول لائن وہاں تک پہنچ گئے ہیں، تو آپ کیا کر سکتے ہیں؟ آپ ایک بندے کے پیچھے پڑے ہوئے ہیں، اس کو توشہ خانہ کیا ہے؟ توشہ خانہ یہ ہے کہ اس نے اپنی گڑی لی، اس نے بیچ دی، دیٹس اٹ۔ اب جو ریکارڈ مانگا جا رہا ہے اس پہ کوئی توجہ نہیں ہے، یہ ہے کہ توشہ وہ فرض جرم عائد کرنی ہے، اس کو نائل کرنا ہے، اس کو ختم کرنا ہے، اس کو راستے سے ہٹانا ہے۔ وہ بیوقوف ہو، یہ ملک کو بیچنے کے لیے، ملک کو تباہ کرنے کے لیے کیوں ایسے اقدام کر رہے ہو؟ اللہ کا لاکھ شکر ہے کہ یہ ملک ہے تو آپ کی عزت ہے۔ یہ ملک نہ ہوا نہ جرنیل ہوں گے، نہ چیف جسٹس ہوگا، نہ ججز ہوں گے، نہ بیوروکریٹس ہوں گے، نہ پولیس والے ہوں گے، اور یہ کیا کریں گے؟ پھر سیکنڈ ہینڈ بن جائیں گے، جیسے دنیا میں کسی بھی ملک میں پاکستان چاہے سٹیزن ہو وہ سیکنڈ ہینڈ ہی رہتا ہے۔ تو اپنے ملک کو بچانے کے لیے کوشش کرو، اپنے ملک کو اپنے ہاتھوں سے لوگوں کو فروخت مت کرو۔ یہ ملک ہے تو آپ کی عزت ہے۔ جو کچھ ہو رہا ہے ملک میں وہ تماشا لگا ہوا ہے پوری دنیا میں۔ آپ کا یو اے کا پریزیڈنٹ آنے والا تھا، اس نے دورہ منسوخ کر دیا۔ کیوں کر دیا؟ اس لیے کیا کہ اس کو پتا تھا کہ یہ چور ہیں، اگر وہ آتا کچھ نہ کچھ دے کے جاتا، لیکن اس کو پتہ کہ پاکستان کی صورتحال ایسی ہے کہ اگر میں کوئی معاہدہ بھی کر کے آؤں گا وہ مجھے پتہ نہیں تکمیل پہ ہوگا نہیں ہوگا، اس کا کیا ٹرمز اینڈ کنڈیشن ہوگی، اس لیے وہ نہیں آیا۔ نہ آپ کو سعودی عرب مدد دے رہا ہے، نہ آپ کوئی اور ملک مدد دے رہا ہے، آپ تو بیکاریوں سے بدتر ہو گئے۔ اور یہ جو لوگ امپورٹڈ جن لوگوں نے لایا تھا ان کو پرواہ کو نہیں ہے، کبھی ایک کو پکڑا کرتے ہیں، کبھی دوسرے کو پکڑتے ہیں، کبھی توشہ خانہ، کبھی فلانا ٹمکانا۔ مت کریں ایسا، ملک کی قسمت سے مت کھیلیں۔ یہ ملک ہے تو آپ کی زندہ، پاکستان زندہ باد۔